मोहतरम सामीन और नाजरीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे लिआन के बारे में। यानी अगर किसी ने अपनी बीवी पर जिना की तोहमत लगाई तो उसका क्या हुक्म है और उसके क्या शराइत हैं। तो चलिए बिला ताखीर के शुरू करते हैं। तो देखिए, पहले समझ लेते हैं लिआन क्या चीज़ है। तो मर्द ने अपनी औरत को जिना की तोहमत लगाई इस तरह पर कि अगर अजनबिया औरत को लगाता तो हद कज़फ यानी जिना की तोहमत की हद उस पर लगाई जाती। यानी इस तरीके से उसने अपनी बीवी पर जिना की तोहमत लगाई कि अगर वही तोहमत किसी अजनबिया को लगाता तो उस पर उसके जुर्म में हद कज़फ यानी जिना की तोहमत की हद लगाई जाती। यानी औरत आकिला, बालिगा, हुर्रा यानी आज़ाद, और आज के दौर में सारी औरतें आज़ाद ही हैं। मुस्लिमा, अफीफ़ा, अफीफ़ा यानी नेक, पारसा, पाक दामन हो तो लियान किया जाएगा। और इस लियान का तरीका ये है कि काजी के पास पहले शौहर कसम के साथ 4 मरतबा शहादत दे। यानी कहे कि मैं शहादत देता हूँ कि मैंने जो इस औरत को जिना की तोहमत लगाई इसमें खुदा की कसम मैं सच्चा हूँ। फिर 5वीं मर्तबा ये कहे कि उस पर खुदा की लानत अगर इस अम्र में कि उसको जिना की तोहमत लगाई झूठ बोलने वालों से हो, और हर बार लफ्ज़ इसके ज़रिए औरत की तरफ इशारा करे। फिर औरत 4 मरतबा ये कहे कि मैं शहादत देती हूँ खुदा की कसम इसने जो मुझे जिना की तोहमत लगाई है इस बात में झूठा है। और 5वीं मर्तबा ये कहे कि उस पर अल्लाह का गज़ब हो अगर ये उस बात में सच्चा हो जो मुझे जिना की तोहमत लगाई। लियान में लफ्ज़ शहादत शर्त है। अगर ये कहा कि मैं खुदा की कसम खाता हूँ कि सच्चा हूँ तो लियान ना होगा। अब यहाँ से लियान के जो शराइत हैं वो समझ लेते हैं। तो देखिए, लियान के लिए चंद शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि निकाह सही हो। अगर उस औरत से उसका निकाह फासिद हुआ है और तोहमत लगाई तो लियान नहीं होगा। दूसरी शर्त यह है कि ज़ौजियत कायम हो, यानी औरत शौहर के निकाह में हो, ख्वाह दुखूल हुआ हो या नहीं, यानी शौहर ने अपनी औरत से अपनी बीवी से हमबिस्तरी की हो या नहीं। तीसरी शर्त यह है कि दोनों आज़ाद हों, यानी मियाँ बीवी, और आज के दौर में सारे लोग आज़ाद ही हैं। चौथी शर्त यह है कि दोनों आकिल हों, यानी दोनों अक्लमंद हों। पांचवी शर्त यह है कि दोनों बालिग हों। छठी शर्त यह है कि दोनों मुसलमान हों। सातवीं शर्त यह है कि दोनों नातिक हों, यानी उनमें से कोई एक भी गूंगा ना हो। और आठवीं शर्त यह है कि उनमें से किसी पर हद कज़फ ना लगाई गई हो। नवीं शर्त यह है कि मर्द ने अपने इस कौल पर गवाह पेश ना किए हो। 10वीं शर्त यह है कि औरत जिना से इनकार करती हो और अपने को पारसा कहती हो। और इस्तिलाही शरह में पारसा उस औरत को कहते हैं जिसके साथ वती हराम ना हुई हो और ना ही वती हराम होने की उस पर तोहमत लगी हो। और 11वीं शर्त यह है कि सरी जिना की तोहमत लगाई हो या उसकी जो औलाद उसके निकाह में पैदा हुई उसको कहता हो कि ये मेरी नहीं, या जो बच्चा औरत का दूसरे शोहर से है उसको कहता हो कि ये उसका नहीं। 12वीं शर्त यह है कि दारुल इस्लाम में ये तोहमत लगाई हो और हिंदुस्तान दारुल इस्लाम है। 13वीं शर्त यह है कि औरत काजी के पास उसका मुतालबा करे। और 14वीं शर्त यह है शोहर तोहमत लगाने का इकरार करता हो या दो मर्द गवाहों से साबित हो। अब यहाँ से लियान का हुक्म क्या है वो समाप्त करें। तो लियान का हुक्म ये है कि इससे फारिग होते ही, यानी लियान से, उस शख्स को उस औरत से वती हराम है, मगर फ़कत लियान से निकाह से खारिज ना हुई, बल्कि लियान के बाद हाकिम इस्लाम तफरीक कर देगा और अब मुतल्लिक़ा बाइन हो जाएगी। लिहाजा बाद लियान अगर काजी ने तफरीक ना की हो तो तलाक दे सकता है, ईला और जिहार कर सकता है। दोनों में से कोई मर जाए तो दूसरा उसका तरका पाएगा। और लियान के बाद अगर वो दोनों अलहदा होना न चाहें
جب بھی تفریق کر دی جائے گی، عورت پر چند بار تہمت لگائی ہو تو ایک ہی بار لیان ہوگا، اور لیان میں تمادی نہیں، یعنی اگر عورت نے زمانے دراز تک یعنی لمبے زمانے تک مطالبہ نہ کیا تو لیان ساکت نہ ہوگا، ہر وقت مطالبے کا اس کو اختیار باقی ہے، لیان معاف نہیں ہو سکتا، یعنی اگر شوہر نے تہمت لگائی اور عورت نے اس کو معاف کر دیا اور معاف کرنے کے بعد اب قاضی کے یہاں دعویٰ کرتی ہے تو قاضی لیان کا حکم دے گا، اور عورت دعویٰ نہ کرے تو قاضی خود مطالبہ نہیں کر سکتا۔ یوں ہی اگر عورت نے کچھ لے کر صلح کر لی تو لیان ساکت نہ ہوا، یعنی لیان ختم نہ ہوا، جو لیا ہے اسے واپس کر کے مطالبہ کرنے کا عورت کو حق حاصل ہے، مگر عورت کے لیے افضل اور بہتر یہ ہے کہ ایسی بات کو چھپائے، اور حاکم کو بھی چاہیے کہ عورت کو پردہ پوشی کرنے کا حکم دے۔ اور اگر شوہر تہمت لگانے سے انکار کرتا ہے اور عورت کے پاس دو مرد گواہ بھی نہ ہو تو شوہر سے قسم نہ کھلائی جائے، اور اگر قسم کھلائی گئی اس نے قسم کھانے سے انکار کر دیا تو حد قائم نہ کی جائے گی۔ اور اگر عورت سے کہا تو نے بچپن میں زنا کیا تھا یا حالت جنون میں، اور یہ بات معلوم ہے کہ عورت کو جنون تھا، تو نہ لیان ہے نہ شوہر پر حد قذف۔ اور اگر کہا تو نے حالت کفر میں یا جب تو کنیز تھی اس وقت زنا کیا تھا، یا کہا 40 سال پہلے تو نے زنا کیا تھا حالانکہ عورت کی عمر اتنی نہیں، تو ان صورتوں میں لیان ہے۔ عورت سے کہا اے زانیہ، یا تو نے زنا کیا، یا میں نے تجھے زنا کرتے دیکھا، تو یہ سب الفاظ صریح ہیں، ان میں لیان ہوگا۔ اور اگر کہا تو نے حرام کاری کی، یا تو جسے حرام طور پر جمع کیا گیا، یا تو جسے لواطت کی گئی، تو لیان نہیں۔ کسی نے اس کی عورت پر زنا کی تہمت لگائی، اس نے کہا تو نے سچ کہا، وہ ویسی ہی ہے جیسا کہ تو کہتا ہے، تو لیان ہوگا، اور اگر فقط اتنا کہا کہ تو سچا ہے تو لیان نہیں، اور نہ ہی حد قذف یعنی زنا کی تہمت کی حد۔ عورت سے کہا تجھ پر 3 طلاق ہیں اے زانیہ، تو لیان نہیں بلکہ حد قذف ہے، اور اگر کہا اے زانیہ تجھے 3 طلاق ہیں تو نہ لیان ہے نہ حد ہے۔ عورت سے کہا اے زانیہ، زانیہ کی بچی، تو عورت اور اس کی ماں دونوں پر تہمت لگائی۔ اب اگر ماں بیٹی دونوں ایک ساتھ مطالبہ کریں تو ماں کا مطالبہ مقدم قرار دے کر حد قذف قائم کریں گے اور لیان ساقط ہو جائے گا، اور اگر ماں نے مطالبہ نہ کیا اور عورت نے کیا تو لیان ہوگا، پھر بعد میں اگر ماں نے مطالبہ کیا تو حد قذف قائم کریں گے۔ اور اگر صورت مذکورہ میں عورت کی ماں مر چکی ہے اور عورت نے دونوں مطالبے کیے تو ماں کی تہمت پر حد قذف قائم کریں گے اور لیان ساقط، اور اگر صرف اپنا مطالبہ کیا تو لیان ہوگا۔ یوں ہی اگر اجنبیہ پر تہمت لگائی پھر اس سے نکاح کر کے پھر تہمت لگائی اور عورت نے لیان اور حد قذف دونوں کا مطالبہ کیا تو حد ہوگی اور لیان ساقط، اور اگر لیان کا مطالبہ کیا اور لیان ہوا پھر حد کا مطالبہ کیا تو حد بھی قائم کریں گے۔ اپنی عورت سے کہا میں نے جو تجھ سے نکاح کیا اس سے پہلے تو نے زنا کیا، یا نکاح سے پہلے میں نے تجھے زنا کرتے دیکھا، تو یہ تہمت چونکہ اب لگائی لہٰذا لیان ہے۔ اور اگر یہ کہا نکاح سے پہلے میں نے تجھے زنا کی تہمت لگائی تو لیان نہیں بلکہ حد قائم کی جائے گی۔ نکاح کیا مگر ابھی دخول نہ ہوا، یعنی عورت سے ہم بستری نہ ہوئی بلکہ ابھی عورت کو دیکھا بھی نہیں، اور عورت کے بچہ پیدا ہوا تو شوہر نے اسے انکار کیا تو لیان ہو سکتا ہے، اور بعد لیان وہ بچہ ماں کے ذمہ ہوگا اور مہر پورا دینا ہوگا۔ لیان کے چند مسائل ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیے، امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے، لہٰذا اسی طرح کے مزید مسائل جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔